बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, कई दोस्त ऐसे हमारे पास आते हैं अक्सर करके, जो कि वो यही शिकायत अमूमन करते हैं कि हर किस्म की दवाइयाँ खाते हैं लेकिन कब्ज़ नहीं जाती। क्योंकि कब्ज़ असल में जो सही तरीके से है वो असाबी उज़लाती तहरीक में ही हमेशा होती है, और खुश्की की वजह से ये मसाइल पैदा होते हैं। मेरे पास ऐसे ऐसे मरीज आए हैं जो कि कहते हैं कि हमें 15-15 साल हो गए इस कब्ज़ की शिकायत में। कोई भी चीज़ खाते हैं, वक्ती फ़ायदा करती है, फिर बाद में वही पोजीशन दोबारा वापस हो जाती है कि बिल्कुल 2-2 दिन तक भी बड़ा पेशाब नहीं आता। प्यारे दोस्तों, ये ख़ासकर आजकल की खुराकों का भी बड़ा मसला है। ख़ासकर पहले जो गंदम खाई जाती थी, उसमें चक्की की जो आटा होता था, उस आटे के अंदर गंदम का छिलका भी साथ में पिस जाता था और उसमें से छान नहीं निकलता था। आज जो मैदे वाला आटा है, उसके अंदर सूजी अलग कर दी जाती है, निकाल ली जाती है, मैदा अलग निकाल लिया जाता है, बाकी जो आटा बचता है, ना उसमें कोई विटामिन बचते हैं, ना उसमें ताकत होती है। और फ्लोर मिलों के जरिए जो आटा बनता है, उसमें लोहे के कटर जो लगाए जाते हैं, लोहे की मशीनें जो स्पीड से चलती है, उस आटे के अंदर आप हाथ डाल करके तो देखें, वो आटा कितना गर्म होता है। उसका आधी ताकत उधर ही जल जाती है, बाकी ताकत जो उसकी बचती है वो तवे पर रोटी पकाते हुए चली जाती है। तो पहले के लोग सेहतमंद क्यों थे कि सुबह को जो औरतें उठती थी, वो बेचारी हाथ पर आटा पीसती थी, और बाद में सहूलतें बढ़ती चली गईं तो चक्की पर ये आटा पिसने लगा। अब जो फ्लोर मिलों का आटा है, उसकी ये पोजीशन है कि हर बंदा जो सा है, उसमें भूसी उसमें ना होने की वजह से, क्योंकि कुदरती एक बात है, अल्लाह पाक ने जो इसका छिलका दिया है, वो छिलका गर्म है, और उसकी गर्मी जो सी है हमेशा खुश्की को मारती है। जिस तरीके से उजलाती तहरीक है, तो उसमें सौदा जो सा है वो खुश्क है और उसको हरारत पिघलाती है। या आप खुश्की को पानी में तब्दील कर सकते हैं, असाबी तहरीक के जरिए उसको तब्दील कर सकते हैं। लेकिन जो कुदरती जो निज़ाम है, हमेशा बर्फ जो सा है, खुश्क चीज़, खुश्की सर्दी जो सी है, बर्फ हमेशा पिघलती है हरारत की जोर पर। तो अल्लाह पाक ने गंदम का जो छिलका बनाया था, उस छिलके को कब्ज़ कुशा बनाया था। लेकिन आजकल वो भी हमें मुयस्सर नहीं है कि हर चीज़ जो सी है, वो उसके ऊपर जो उसको उसके विटामिन्स हैं वो तो जल गए, लेकिन उसका जो कुव्वत मुदाफ़ियत का जो निज़ाम हर खुराक में मेरे मालिक ने रखा था हमारे बचाव के लिए, हमने वो तबाह बर्बाद कर दिया है। तो प्यारे दोस्तों, कब्ज़ के लिए, कब्ज़ माना खुश्की, और खुश्की को ख़त्म करने के लिए आप हमेशा या हरारत देकर उसको दूर कर सकते हैं, या पानी की मिकदार डालकर उस खुश्की को आप तब तहलील कर सकते हैं। तो उसके लिए एक नुस्खा मैं ऐसा आपको देता हूँ, जो भले 20 साल पुरानी कब्ज़ हो, मेरा दावा है कि 20 साल भले पुरानी कब्ज़ हो, पहली खुराक से कब्ज़ टूटेगी। और इसका तरीकाकार ऐसा है कि पहले हफ्ते आपने वो गोली, एक गोली सुबह शाम खानी है, फिर उसके बाद दूसरे हफ्ते वो एक टाइम खानी है, और तीसरे हफ्ते हफ्ते में 2 गोलियां सिर्फ खानी है। और इस तरीके से 2 महीने ये दवाई खाने से सारी जिंदगी के लिए कब्ज़ नहीं होगी। लेकिन बात वहीं आ जाएगी कि अगर हम जहर मुसलसल खाते रहेंगे और जहर से बचाव के लिए चीजें चंद दिन खाएंगे, तो असर तो उसी जहर ने करना है जो मुस्तकिल खाने वाली चीज है। तो हमें खुराकों के ऊपर तवज्जो देनी पड़ेगी। तो इसलिए नुस्खा दोस्तों की मैं नज़र करता हूँ, मतलब कि आप चावल का इस्तेमाल कम करें, और जितना भी हो सके चक्की का आटा लें, और वो आटा आपके लिए बहुत बेहतर है। अगर वो नहीं ले सकते तो कोशिश करें कि उसके साथ आप ऐसी चीज़ इस्तेमाल करें जो कि लौंग दालचीनी का कहवा है, वो एक टाइम आप पीते रहेंगे तो उसकी हरारत से कभी खुश्की पैदा होगी ही नहीं।
تو یہ بھی اپنی روٹین ایک چینج کر لیں. شہر میں خاص کر دوست جو رہنے والے ہیں ان کے لیے میں بتا رہا ہوں لونگ، دار چینی اور مصبر، یہ تینوں چیزیں جو سی ہیں آپ گولیاں بنا کر بھی رکھ سکتے ہیں. تو یہ ایک گولی صرف رات کو کھانے سے بھی قبض نہیں دیتی، لیکن یہ خشکی کو ختم کرتی ہیں. تو اس کے علاوہ آپ خالی لونگ دار چینی کا قہوہ بھی پی سکتے ہیں. چائے ہر کوئی پیتا ہے، تو اس میں یہ تھوڑی سی چیز اگر ہم ادرک کی چائے بھی پئیں گے تو یہ مسائل دوبارہ پیدا نہیں ہوں گے. نسخہ دوستوں کی نظر ہے، اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، 1 تولہ لینا ہے جمال گھوٹا. اس کو 2 تولہ آپ لیں گے، اس میں سے 1 تولہ نکلے گا، اس کے سفید دانے آپ نے لینے ہیں. 1 تولہ جمال گھوٹا، 1 تولہ آپ نے شنگرف لینا ہے. اور اس میں 50 گرام گندھک آملہ سار ہے، 50 گرام رائی ہے اس کے اندر. پیارے دوستو، پہلے آپ نے شنگرف کو 1 گھنٹہ رگڑنا ہے. ہمارے قانون مفرد اعضاء کے دوست سب جانتے ہیں اس کو غدی عضلاتی مسل بولتے ہیں. گرم خشک اس کا مزاج ہے، تو اس کو غدی عضلاتی مسل بولتے ہیں. یہ شفائے خون کو صاف بھی کرتا ہے، اور اس کی حرارت اور یہ اس کی مصفی کی یہ اندازہ کر لیں کہ بھلے خارش ہو، پھوڑے پھنسی ہوں، عورتوں کو رسولیاں پیدا ہو جاتی ہیں، ان کو یہ ایک معمولی سا نسخہ اللہ کے فضل و کرم سے اتنا کام کرتا ہے کہ آپ حیرت زدہ رہ جائیں گے کہ آپ اس کو ایک صبح شام آپ اس کو دیں اور اس کے بعد اس کو ایک ٹائم کر دیں تو یہ آپ کے بہت. تو پیارے دوستو، اس نسخے کو بنانے کا بہت آسان سا طریقہ یہ ہے کہ جمال گھوٹا اس کو پہلے پیس لیں، پاؤڈر کر لیں، اور شنگرف خالی اس کو نہ مدبر کرنا ہے، کچھ بھی نہیں کرنا ہے. ایک جو حکیم آدمی نہیں ہے وہ شہر سے لے کر آئے، اس کو خوب رگڑے شنگرف کو، اس کی چمک ختم ہو جائے. 1 تولہ شنگرف، 1 تولہ جمال گھوٹا، 50 گرام گندھک اور 50 گرام رائی لینی ہے، بیج ہوتا ہے تو. بس انہوں کو شنگرف کو 1 گھنٹہ خالی خل کر لیں اور جمال گھوٹے کو ملا کر خل کریں. اس کے بعد گندھک اور رائی ڈال کر اس کو 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ مزید خل کریں، اور اس کو پھر ارک، اجوائن کا ارک اس میں تھوڑا سا ڈال لیں، اور اس کو خوب کھل کر کے موم کی طرح بنا کر اس کی کالی مرچ یا مونگ کے دانے کے برابر اس کی گولیاں بنا لیں. یہ ایک گولی رات کو خالی بھی کام کرتی ہے، اور اگر آپ نے مستقل خشکی کو ختم کرنا ہے تو غدی اعصابی ملین کے ساتھ 1 چٹکی لیں. غدی اعصابی ملین، وہ بھی آسان سی ہے، صرف گرینڈ کرنی ہے آپ نے، کوئی اس میں ایسی چیز نہیں ہے کچی پکی چیز رہ جائے. یہ گولیاں آپ نے بنا لی، اس کا نام ہے غدی عضلاتی مسل. ملین کا نسخہ میں بتا رہا ہوں وہ ہے گرم تر. غدی اعصابی نسخہ، اس کا نسخے کا مزاج جو سا ہے گرم تر ہے. 70 گنا اس میں گرمی اور 30 گنا اس میں تری ہوتی ہے. تو اس میں نسخہ کیا ہے، 4 تولہ آپ نے سنڈ لینی ہے، سکی سنڈ 4 تولہ، نوشادر 3 تولہ، مرچ سیاہ 2 تولہ، اور سنا مکی لینی ہے. پتے ملیں گے، صرف پتے ڈالنے ہیں. اس میں لکڑیاں وغیرہ ہوتی ہیں، جو نئے لوگ ہیں ان کو بتا رہا ہوں، میرے سینئر حکمہ جانتے ہیں. تو اس میں صرف پتے ڈالنے ہیں، وہ ہے 8 تولہ. یہ ہے غدی، ان کو گرینڈ کر کے باریک کر کے رکھ لیں چھان کر. یہ ہے غدی اعصابی ملین. بس یہ 2 چیزیں 20 سال پرانی قبض ہو، غدی عضلاتی مسل اور غدی اعصابی ملین، یہ صرف ایک ٹائم بھی جو شخص کھاتا رہے 2 مہینے میں مستقل طور پر قبض، لیکن فائدہ پہلے دن ہی ہو جائے گا، قبض پہلے دن ہی ختم ہو جائے گی. یہ عام دوست جو گھروں میں بنا کر رکھیں گے، ان کی عام جو دوسری سیرپ پیتے ہیں، گولیاں کھاتے ہیں قبض کی، اس سے جان چھوٹ جائے گی. بلکہ یہ اعلیٰ درجے کی مصفہ خون یہ نسخہ ہے. گولیاں اور یہ غدی اعصابی ملین، جگر کی سوجن ہو، ورم ہو، اس کو بھی یہ فائدہ کرتی ہے. اور عضلاتی بیماریاں، سوداوی بیماریاں، مانا خون میں خرابی کی جتنی بیماریاں ہیں، ان کے لیے بھی یہ اعلیٰ درجے کی مصفہ خون دوائی بھی ہے اور قبض کشا بھی ہے. بنائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اگلی ویڈیو تک اس چینل کو میرے کو سبسکرائب ضرور کریں. اگلی ویڈیو ایک میں ایسی ویڈیو دوں گا دوستوں کو، صرف 3 خوراکیں، تانبے کا کشتہ بنتا ہے، پارے کا کشتہ بنتا ہے، صرف 3 خوراکیں 10 سال تک بھی آپ کی قوت باہ کم نہیں ہوگی. لیکن ان لوگوں کے لیے جو کم از کم مکھن اور گھی کھا سکتے ہیں، دوسرے لوگوں کے لیے وہ نقصان دہ ہوگی. اس لیے ہر ایک بندہ نہیں، وہ حکمہ کے لیے میں نسخہ دوں گا، عام دوست اس کو نہیں بنا سکیں گے. تو حکمہ جو ان سے ہیں وہ بھی ان لوگوں کو وہ نسخہ دے سکتے ہیں جو زمیندار، جن کے پاس گھی مکھن وافر مقدار میں ہوگا. 3 خوراکوں سے 5 خوراکوں سے زیادہ قوت باہ کے لیے وہ دوائی نہیں دی جاتی.
तो वो नुस्खा आइंदा वीडियोस में इंशाल्लाह मैं दूंगा। और ये जो मैंने कब्ज़ के लिए पुराने के लिए नुस्खा बनाया, बनाएं ज़रूर, और आम आदमी भी इसको बनाकर घर में रखे। और इसमें अगर थोड़ा बहुत देखें पेट में मरोड़ वगैरह होता है तो उसकी मिकदार को कम कर दें, एक टाइम कर दें, 2-3 दिन सुबह शाम, उसके बाद एक टाइम कर दें। और जैसे जैसे आपकी खुश्की खत्म होगी तो आप इसको एक दिन छोड़कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डेली ना करें। अल्लाह के फजल करम से हमेशा के लिए कब्ज़ खुश्की से जान छूट जाएगी। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।